दुनिया का कोई भी निज़ाम जो है उसकी जो अफादियत या उसका कितना वो कामयाब है, इसका अंदाज़ा उसके जो आउटकम्स हैं, नताइज हैं जो दुनिया के सामने उनकी जिस मौजू को लेके वो खड़ा है या जिस मौजू को लेके उसने पहचान बनाई है या दुनिया में जो एक जिस भी एंगल पे वो खड़ा होके उसने अपना एक झंडा लहराया है, उस अपने दावे में वो कितना कामयाब है और कितना नाकाम है, ये होती है उसकी कामयाबी या नाकामी की बुनियादी चीज, उसको जज करने का पैमाना। जिस तरह अगर एक डॉक्टर है, उसको अगर आप देखेंगे तो वो अगर अपनी मेडिसिन की फील्ड में बेहतरीन एक मसीहा के तौर पे उभर के आता है दुनिया में, एक शफा उसके हाथों में होती है और मरीज उसके जो है उससे शफा पाते हैं और उसकी जो मसीहाई से खुश होते हैं, ना सिर्फ उसकी शफा पाने उसकी शफा से, बल्कि उसके जो भी उनसे बातचीत करते हैं या अपने दुख दर्द का इजहार करते हैं, उसका मदावा पाते हैं उसकी बातों में, तो उसका जो ओवरऑल उसकी जो कस्टमर सर्विसेज और जो उसकी क्लाइंट सर्विसेज जिसे कहते हैं और जो उसके प्लस पॉइंट उसकी जो शफा है, ये मिला के उसकी कामयाबी की दलील हुआ करते हैं। इसी तरह कोई भी जो निज़ाम दूसरा, ये मैंने एज ए फर्द एज अ प्रोफेशन आपको एक छोटा सा नमूने के तौर पे ये चीज़ दिखाई है। इसी तरह आप अगर आ जाते हैं किसी भी प्रोफेशन से हट के किसी भी बिजनेस पे आते हैं, तो वो बिजनेस तभी कामयाबी के एक कहलाता है कि जिस भी ब्रांड को उसने मुतारिफ करवाया है उसने एक अपनी पहचान बनाई है और उसकी पहचान एक मुनफरिद पहचान है, तो सिंपल वो कामयाब बिजनेस है। इसी तरह अगर कोई नजरिया दुनिया में आता है तो वो उसकी कामयाबी की जमानत भी वही हुआ करती है कि जो नजरिया जिसके तहत वो मुतारिफ दुनिया में हुआ है, जिसके तहत वो आया है, क्या वो अपने उस दावे पे कितना कामयाब है और वो कितनी जो है उसने दुनिया के सामने कितनी इनफरादियत पाई है अपने नजरिए को लेके, ये उसकी कामयाबी का मेज़ान हुआ करता है। जमाते अहमदिया के लोग जो हैं उनके नजदीक वो बहुत, इनको फख्र है अपने निज़ाम पे। देखिए फख्र होना तो कोई भी ऐसी बात है, अभी मैंने आप 2 तोते पकड़ लें और एक तोता जो है आप तोते के बच्चे ले लें और एक तोते का बच्चा हिंदू को दे दें और एक मुसलमान को दे दें, तो वो जो तोता होगा ना, वो जो हिंदू के पास होगा वो भजन गाएगा और जो मुसलमान के पास होगा वो नाते पढ़ेगा। तो ये हम इंसान हैं, हमारे बच्चों या जहाँ जिन माहौल में हमारी तरबियत होती है, जिन माहौल में हम पले बड़े होते हैं, वहाँ पे ये ऐसे हमारी ग्रोथ चल रही होती है। ये कोई इतनी बड़ी दलील नहीं होती है। अगर आप तोते को, मुसलमान के तोते को कहेंगे तो वो बड़ा इस बारे में खुश होगा कि मैं बड़ा मतलब जन्नती तोता हूँ, वो हिंदुओं वाला वो अपने तौर पे खुश हो रहा होगा। तो मतलब ये उनका अपना जो अंदर बैठे हुए हैं उनकी बेनाई का दारोमदार वही मेज़ार होता है जिसके लिए वो मखसूस है। जिस तरह एक आपने जो तवाफ कर रहे हैं जिस मज़ार के गिर्द, अकीदे का जो मज़ार मैं कह रही हूँ, वो अपना अकीदा या जिस भी अकीदे से मुंसलिक है उसकी अहाते के अंदर उनकी बेनाई का दारोमदार वही अहाता होता है, बाहर नहीं होता। तो असल में उनकी बेनाई जो है वो वैसे भी महदूद बेनाई है, वो किसी तौर जो है काबिले जो जिसे कहते हैं उससे इस काबिल नहीं है कि उनके ऊपर किसी भी तरह का दारोमदार किया जाए। इस चीज का मतलब उनके ऊपर एक रिलायबल जिसे कहते हैं वो सोर्स नहीं है कि हम उनकी बेनाई को इस तौर से रखें कि उनमें कोई भी इस चीज को जांचने का पैमाना है। उनके तो अपने पैमाने हैं, वो तो अपने आप को बेहतर ही कहेंगे ना जिस माहौल में पले बड़े हैं। तो इसलिए उनकी बात, उनके खुश होने की या फख्र की बुनियादी तौर पे अहमियत सिफर होकर रह जाती है जब वो बाहर आते हैं अपनी हदूद से, अपने अकीदे के मेज़ार से, अपने नजरिए के मेज़ार से। जैसे ही बाहर कदम रखते हैं तो उनकी दुनिया में ओवरऑल क्या उनकी बेनाई का लेवल है, वहां पे आके असल बात यहाँ पे ठहरती है। तो आप यहाँ पे उनकी तो बात साइड पे रख दें। मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि जो उनके मानने वाले हैं वो उसी मज़ार तक महदूद हैं। आप इस मज़ार का दरवाज़ा बंद कर दें, ज़रा बाहर दुनिया के लेवल पे आके बात करें कि बाहर दुनिया में इस मज़ार की क्या अहमियत। अब इन चीज़ों को आप दूसरे एंगल से देख लें कि अब जो लोग अंदर बैठे हैं उनसे अलग होके आप बाहर वालों को देखें। बाहर दुनिया में इसकी क्या वैल्यू है, क्या इसके नताइज हैं, क्या आउटकम है।
یہاں پہ اصل میزان یہ ہے کہ آپ آخر جس دنیا میں آئے ہیں آپ کا دعویٰ کیا ہے. جس طرح میں نے پہلے شروع میں کہا تھا کہ یہ دعوے کی پہ آپ کتنا جو ہے کھرے اترے ہیں، یہ آپ کی کامیابی کی دلیل ہے، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں. اگر آپ کہیں کہ آپ کے پاس مال زیادہ ہے، اگر آپ کے پاس جو ہے اس وقت ٹیکنالوجی کے بڑے آپ نے انبار لگائے ہوئے ہیں، ہائی سے ہائی ٹیکنالوجی آپ کے پاس ہے، آپ جو ہے تعداد میں جو ہے دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، تو یہ کوئی معیار کامیابی کے معیار نہیں ہے. سمپل بات ہے. یہ ان چیزوں پہ کبھی بھی کامیابی نہیں ٹھہرتی، اس کو کامیابی نہیں کہتے، یہ تو بھرم ہے سارے. دیکھیں آپ تعداد بڑے ہونا کون سی بڑی بات ہے. دنیا کا اصول ہے، فطرت کا اصول ہے، سائنس کا اصول ہے کہ جو بھی چیز معیار جس کا اچھا ہوگا اس کی جو کوانٹٹی کم ہوگی. کوالٹی اچھی ہے تو کوانٹٹی کم ہے. معیار اچھا رکھنا ہے تو ہمیشہ تعداد گھٹانی پڑتی ہے. تو کیسے ممکن ہے کہ جہاں تعداد پہ آپ لوگ فخر کر رہے ہوں وہاں کوانٹٹی آپ جو ہے وہ کیا ہوگی؟ ظاہر سی بات ہے کوانٹٹی گھٹیا ہوگی. سمپل بات اتنی ہے. اس لیے یہاں پہ تو کوئی بھی دنیا کے آپ کہیں بھی اصول لے جائیں فطرت کا، یہ والا جو فخر ہے یہ یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے. چاہے وہ فخر انسانوں میں ہو یا آپ تعداد یا آپ کہیں کسی بھی اینگل پہ لے جائیں، کوالٹی اچھی رکھنے کے لیے کوانٹٹی کم رکھنی پڑتی ہے. سمپل بات اتنی ہے. اب آپ دوسری بات لے آئیں. اگر آپ کے پاس مال ہے، مال کی بھی کوئی بڑی بات نہیں ہے. مال کمانا کون سا بڑی بات ہے؟ مسلمانوں سے زیادہ تو پھر یہودی مالدار ہیں اس وقت دنیا میں. سب سے زیادہ اگر مالدار کسی کو دیکھنا ہے تو یہودی ہیں. اگر آپ نے انہی سے مطلب کرنا ہے تو پھر اس حساب سے تو ان کو پھر کامیاب سمجھ لیا جائے. وہاں پہ بھی ہم فیل ہو جاتے ہیں. ایک کسی بھی اینگل پہ آپ مطلب لے جائیں، ٹیکنالوجی بھی ایجاد کردہ ان کی نہیں ہے، یا یہ جو چیزیں جو بھی ہم جن کے اوپر فخر کیے جاتے ہیں یہ ہماری نہیں ہے ایجاد کردہ. کن کی ہیں اور کیوں لی جا رہی ہیں؟ یہ تو بھئی آپ کی جیب میں پیسہ ہے، جتنی شکر ڈالو گے اتنا میٹھا لے لو گے. یہ کوئی اتنی بڑی باتیں نہیں ہیں کہ ان کے اوپر فخر کیا جائے، اور نہ ہی یہ کامیابی کہلاتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے ہم لوگوں کا ہماری بینائی جو ہے وہ اس قدر محدود ہے کہ ہم ان چیزوں پہ اپنی جو کامیابی کے معیار کو پرکھتے ہیں، جبکہ ہم ان چیزوں سے بالکل وہ کیا نابلد ہیں کہ ہمیں تو اب معیار رکھنا ہے اپنے دعوے کے اوپر. آپ کا دعویٰ کیا ہے؟ مسیحائی. آپ کا دعویٰ کیا ہے کہ آپ دنیا میں کس لیے آئے ہیں؟ دنیا میں آپ نے اپنے امامت کرنے آئے ہیں، یہی دعویٰ ہے نا. تو جناب آپ اگر دعویٰ کرنے آئے ہیں مسیحائی کا تو آپ دیکھیں کتنی مسیحائی آپ نے کی ہے. کیا مسیحائی کا مطلب کیا ہے؟ مسیحائی کسے کہتے ہیں؟ دکھ درد کا علاج کرنا. جتنے بھی دکھ درد ہیں وہ صرف جسمانی نہیں ہوتے، نفسیاتی عوارض بھی دکھ درد میں شامل ہوتے ہیں. جتنے ذہنی امراض بھی اسی میں آتے ہیں. آپ کے سوشل ایشوز بھی انہی دکھ درد میں آتے ہیں. جتنے معاشی مسائل ہیں وہ بھی انہی میں آتے ہیں. تو پھر آپ بتائیں کہ صرف روحانی کیوں؟ بھائی روحانی کیا ہے؟ آپ کی روح کیا الگ ہے آپ کے جسم اور آپ کی نفسیات سے الگ ہے؟ بالکل بھی نہیں. آپ کے پارٹ آف یو ہے، وہ آپ کی شخصیت کا حصہ ہے. تو اس سے ہٹ کے تو ہم نہیں ہو. یہ کبھی نہیں ہوا آج تک کہ آپ کا جسم جو درد سے بلبلا رہا ہو اور آپ کی روح پرسکون ہو. یہ ممکن ہی نہیں ہے. تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کی جو سوشل ایشوز ہیں، آپ کے نفسیاتی ایشوز ہیں، ان کو حل کیے بنا آپ کہیں کہ آپ نے صرف جو ہے مسیحائی سے روحانی کرنی تھی؟ یہ تو پھر بے وقوفانہ باتیں ہوئی نا. کہ یہ تو ایک جاہلانہ پرانے دور اور تھے، اس زمانے میں یہ بے وقوفیاں چلتی تھیں جب لوگوں کو اتنا علم نہیں تھا. اب دنیا جو ہے بہت ڈفرینٹ ہو چکی ہے.